अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम प्रोफेसर मिसेस रहीमा शुएब मूसा है और मैं उर्दू ज़बान की टीचर हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह उर्दू ज़बान हमारी अपनी कौमी ज़बान है और आप सबको जैसे कि पता है कि ये अपनी ज़बान की एक अलग चाशनी रखती है, एक अलग मज़ा रखती है, एक अलग लुत्फ़ रखती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं उर्दू ज़बान के हवाले से आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि अल्हम्दुलिल्लाह IGCSE कैम्ब्रिज सिस्टम, CAIE के अलावा मैट्रिक सिस्टम, इंटर बोर्ड और आगा खान बोर्ड, दीगर कई बोर्ड के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने टीचिंग भी की है और पिछले 16 सालों से मैं कैम्ब्रिज सिस्टम में अल्हम्दुलिल्लाह अपने खिदमात अंजाम दे रही हूँ। उर्दू ज़बान हमारी अपनी न सिर्फ कौमी ज़बान है बल्कि ये एज अ लैंग्वेज भी पूरी दुनिया में मशहूर है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि उर्दू सिलेबस, कैम्ब्रिज के सिलेबस की अगर हम बात करें तो उर्दू में 2 सिलेबस कंडक्ट किए जाते हैं, सिलेबस A एंड सिलेबस B। मोस्टली सिलेबस B को कंडक्ट किया जाता है। सिलेबस B उन बच्चों की तर्जुमानी करता है जो उर्दू में थोड़े से कमज़ोर होते हैं, जिनकी उर्दू थोड़ी सी वीक पाई जाती है। उर्दू सिलेबस हमारे पास 3248 कोड में 3248 का सिलेबस B है जो कि 3 पार्ट पर मुनस्सर है। पहले हम जिक्र करते हैं पेपर 1 के पार्ट 1 का। पार्ट 1 है मज़मून नवीसी। मज़मून नवीसी का मकसद है कॉम्पोजिशन। कॉम्पोजिशन का मकसद है मज़मून नवीसी जो कि बचपन से ग्रेड 3 से जमातों से बच्चों को करवाया जाता है। मेरा पसंदीदा खिलौना, मेरा पसंदीदा खाना, मेरी छुट्टी का यादगार दिन, मेरी सालगिरह का अहम तोहफ़ा, ये डिफरेंट किस्म के उन्वानात बच्चों को मौजू दिए जाते हैं और उस पर बच्चों से मज़मून लिखवाया जाता है, बच्चों पर टॉपिक लिखवाया जाता है। तो इसी तरीके से अपग्रेड होते होते ग्रेड 7 तक जो है ये मज़मून नवीसी का तरीक़ेकार रहता है, कॉम्पोजिशन रहता है और ग्रेड 7 और 8 से अपग्रेड करके डायरेक्टेड राइटिंग बन जाता है। तरीक़ेकार बिल्कुल वही है मज़मून का कि आपने टॉपिक जो आपको दिया जाएगा, जो उन्वान दिया जाएगा, उससे मुंसलिक आपको एक मज़मून लिखना है। लेकिन कैम्ब्रिज के सिस्टम में क्राइटेरिया थोड़ा सा डिफरेंट है। डिफरेंट इस तरीके से है कि जो आपकी डायरेक्टेड राइटिंग है वो आपको पॉइंट्स के हवाले से दी जाएगी। लेट सपोज़ कि आपका एक टॉपिक है शजरकारी। शजरकारी के हवाले से आपको 3 बुलेट्स पॉइंट दिए जाएंगे। जो 3 बुलेट्स पॉइंट दिए जाएंगे उनको एज पर पैराग्राफिंग आपने लिखना है। जैसे पहला पॉइंट आपका जाएगा फर्स्ट पैराग्राफ में 5 to 6 लाइन, दूसरा पॉइंट आपका जाएगा सेकंड पैराग्राफ में 5 to 6 लाइन एंड तीसरा पॉइंट यानी थर्ड पॉइंट आपका जाएगा 5 to 6 लाइन यानी तीसरे पैराग्राफ में। तो आपकी जो पैराग्राफिंग का क्राइटेरिया है वो इक्वल होना चाहिए, पहला, दूसरा और तीसरा, उसमें रद्द-बदल नहीं होना चाहिए। मैक्सिमम आपके तीनों पैराग्राफ में 6 लाइन होंगे, इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते। दूसरी चीज़ इम्पॉर्टेंट बात ये कि क्राइटेरिया जो हमारा वर्ड लिमिट का है वो है 150 से 180, यानी कि आपकी जो मज़मून की जो वर्ड लिमिट है वो 150 से 180 का एवरेज लिमिट है। तीसरी इम्पॉर्टेंट बात, मज़मून नवीसी में आपको 3 वोकैबुलरी यानी मुहावरात का इस्तेमाल लाजमी करना होगा। यानी आपको मज़मून में हर पैराग्राफ में एक मुहावरा या एक पैराग्राफ में 2, तीसरे में 1 लिख दिया, यानी मुकम्मल मज़मून में आपके 3 मुहावरात का इस्तेमाल लाजिम करना होगा। ये एग्जामिनर की आपकी डिमांड होती है। इसके अलावा हम चलते हैं पेपर 1 के नेक्स्ट पार्ट की तरफ। पेपर 1 का पार्ट 2 है रिपोर्ट, ख़त, तकरीर, मुकालमा। ये 3 पार्ट रिपोर्ट 4 पार्ट है, रिपोर्ट, लेटर, स्पीच और डायलॉग। रिपोर्ट का मकसद रिपोर्ट किसी रुदात, किसी किस्से, किसी वाक़े, किसी ऐसी कहानी को कहते हैं जो बजाते ख़ुद आपने देखी हो या आपके सामने वो पेश आई हो या आपने उसका तज्ज़िया किया हो या आपके तौर पर वो नज़र आई हो, नज़रियाती तौर पर हो या आपने वो सुनी हो। तो उस पर वो जो कहानी लिखी जाती है, जो तहरीर कर रहे होते हैं, दैट इज़ कॉल्ड रिपोर्ट। रिपोर्ट कभी भी मुस्तकबिल पे नहीं लिखी जा सकती। रिपोर्ट हमेशा माजी या हाल पे लिखी जाती है। लेट्स सपोज कि एक मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि बढ़ती हुई बेलगाम महंगाई और आवाम परेशान, इस पर एक मुकम्मल
رپورٹ تحریر کیجیے. اب بڑھتی ہوئی بے لگام مہنگائی کے حوالے سے آپ کو ایک رپورٹ تحریر کرنی ہے. یو آر دا نیوز رپورٹر, آپ نیوز رپورٹر ہیں اور اس کی مناسبت سے آپ ایک رپورٹ تحریر کر رہے ہیں. اس میں آپ کی جسٹیفیکیشن بھی آنی چاہیے, اس میں جتنی نیگیٹو چیزیں وہ بھی آنی چاہیے, اس میں جو آپ کے عوام کا کردار ہے, گورنمنٹ کا کردار ہے, وہ بھی آپ کو ایز اے سجیشن آپ کو تحریر کرنا ہوگا. یہ جو اس کی حد الفاظ ہے, جو اس کے مقرر ایک ورڈ لمٹ ہونی چاہیے, وہ 200 سے 240 کی ہے. نیکسٹ پارٹ میں ہم آتے ہیں خط. خط کا مطلب ہے لیٹر. لیٹر آپ کے پاس 2 پارٹس میں ہوتے ہیں, آپ چاہے وہ انگلش لینگویج اٹھا لیں چاہے اردو لینگویج اٹھا لیں. لیٹر کے 2 پارٹس ہوتے ہیں, رسمی خط اور غیر رسمی خط. رسمی خط یعنی فارمل لیٹر اور غیر رسمی خط یعنی انفارمل لیٹر. رسمی خط کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو رسمی خط کے ڈفرینٹ پارٹس ہیں. کسی دفاتر میں, کسی ادارے میں, کسی انسٹیٹیوٹ میں, بینک میں, یا اپلیکیشن یعنی درخواست کے طور کے مد میں جو خط لکھی جائے, دیٹ از کال رسمی خط. غیر رسمی خط. غیر رسمی خط آپ کے دوست, احباب, ملنے جلنے والے, آپ کے فرینڈس, آپ کے والدین, ان کو جو آپ خط لکھتے ہیں وہ غیر رسمی خط کہلاتا ہے. اس کی بھی حد الفاظ 200 سے 240 ہے. اب تھرڈ پارٹ ہے ہمارا اسپیچ یعنی تقریر. بہت سے بچے تقریر اور ڈبیٹس میں یعنی اسپیچ اور ڈبیٹس میں موازنہ نہیں کر پاتے. وہ یہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ڈبیٹ اور اسپیچ ایک ہی چیز ہے. ڈبیٹ اینڈ اسپیچ سم تھنگ ڈفرینٹ. اسپیچ کا مقصد ہے کسی بھی مدعے کو, کسی بھی پرٹیکولر ٹاپک کو, کسی بھی پوائنٹ کو بریف کرنا. لائک ڈبیٹس میں تو آپ کا اور اگلے فریق کا ایک مقابلہ ہو رہا ہوتا ہے کہ اگلا فریق جو ہے وہ آپ کی مخالفت میں, آپ اس ٹاپک کی مفاہمت میں, اور آپ دونوں ایک ڈفرینٹ ٹاپک پہ. لیٹ سپوز تعلیم کھیل سے بہتر ہے, میں یہ کہتی ہوں, لیکن آپ کی مخالفت یہ ہے کہ کھیل تعلیم سے بہتر ہے, تو اس کی حمایت میں ہوں اور مخالفت میں آپ ہیں. لیکن اسپیچ یعنی تقریر از سم تھنگ ڈفرینٹ. تقریر کا مقصد دراصل اپنی بات کو مستند طریقے سے, واضح طریقے سے اگلے ریمائنڈر تک, جو آپ کا جناب صدر بیٹھا ہوا ہے, آپ کے سامنے سامعین بیٹھے ہوئے, آپ کے سامنے آپ کے مہمان خصوصی اسپیشل گیسٹ بیٹھے ہوئے, چیف گیسٹ بیٹھے ہوئے, ان کو اپنے ٹاپک کے حوالے سے قائل کرنا اسپیچ کہلاتا ہے. اس کی بھی حد الفاظ 200 سے 240 ہے. مکالمہ. مکالمہ یعنی ڈائلاگ رائٹنگ. 2 لوگوں کے بات چیت, 2 لوگوں کے درمیان کی گفتگو کو دوسرے سے اگر تیسرا فریق آ جائے تو دیٹ از ناٹ ڈائلاگ رائٹنگ, وہ پھر آپ کی بحث و تکرار کے مد میں چلا جائے گا. لیکن 2 لوگوں کے درمیان جو بات چیت ہوتی ہے, جو گفتگو ہوتی ہے, جو کسی ایک حتمی فیصلے پر ختم ہو, دیٹ از کال ڈائلاگ رائٹنگ, مکالمہ نویسی. ہمارے پیپر 1 کے پارٹ 3 کا جو حصہ ہے وہ ہے ترجمہ نویسی یعنی ٹرانسلیشن. ٹرانسلیشن کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو ایگزامینر ایک پیسج دے گا, وہ پیسج 1 پیراگراف, 2 پیراگراف, آئدر 3 پیراگراف میں بھی ہو سکتی ہے. اس کی کوئی ورڈ لمٹ نہیں ہوتی, بیکاز یہ آپ کو پیراگراف ملے گا اینڈ آپ کو اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہوگا اردو میں. تو آپ کو جس طریقے کا 2 یا 3 جتنے پیراگراف میں بھی پیسج دیا جائے گا, یو نیڈ ٹو چینج ان اردو پیسج. اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ یو ریڈ, آپ کو وہ پیسج جو انگلش میں دیا جا رہا ہے, یو ریڈ ایٹ لیسٹ 2-3 ٹائمس. بچے عموماً ٹرانسلیشن میں غلطیاں کر جاتے ہیں. اس کی غلطی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ پیسج کو ریڈ نہیں کرتے ہیں, وہ صرف ایک لائن پڑھتے ہیں اور ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کرنے لگتے ہیں. جب بچہ ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کرتا ہے تو اس کا پورا جو پیسج ہے وہ رانگ پیتھوے میں چلا جاتا ہے. تو کمپلسری ہے بیٹا کہ آپ نے ایٹ لیسٹ 2 سے 3 مرتبہ پیسج کو ریڈ کرنا ہے. اینڈ ٹرانسلیشن جب آپ چینج کریں گے تو آپ اس کی باقاعدہ پلاٹ بنا کے اپنے اون پہ ٹرانسلیشن کو کنورٹ کرنے کی کوشش کیجیے گا. اس کی کوئی حد الفاظ نہیں ہوتی. یہ ہمارا تھا کیمبرج کا 3248 سلیبس بی کا کرائٹیریا. امید ہے کہ آپ کو میرا طریقہ کار, میری ساری چیزیں سمجھ میں آئیں گی. ہم سے کانٹیکٹ کرنے کے لیے waleem.com پہ کانٹیکٹ کریں, اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی زبان کو فوقیت دینے کے لیے, اپنی لینگویج کو آگے بڑھانے کے لیے اور اردو لینگویج پہ کمانڈ حاصل کرنے کے لیے آپ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور رابطہ کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ نگہبان. اللہ حافظ.